बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये शहर मदीना था और हिजरत का 11वां साल था। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल विदा के मौका पर और रास्ते में भी एक से ज्यादा बार मुसलमानों को ये जासूस इतला दे दी थी कि अल्लाह की बारगाह से मेरा बुलावा आने वाला है। वो वक्त अब दूर नहीं है जब मैं अपने खालिक की बारगाह में हाजिर हो जाऊं। जब नबी अकरम की वफात का वक्त आ गया तो इस वक्त आपको शदीद बुखार था। आपकी हयात ज़ाहिरा के आखिरी दिनों का जिक्र है कि एक दिन आपने हजरत बिलाल को हुक्म दिया कि मदीना में ऐलान कर दो कि जिस किसी का मुझ मोहम्मद पर कोई हक हो वो मस्जिद नबवी में आकर अपना हक ले ले। मदीना के लोगों में से जिसने भी ये ऐलान सुना उसकी आंखों में आंसू आ गए। सारे मदीना में कोहराम मच गया। इस ऐलान ने गोया आशिकाने रसूल अरबी के दिलों पर तीर चला दिया था। सब लोग मस्जिद नबवी में जमा हो गए। सहाबा कराम की आंखों से आंसू रवां थे, दिल बेचैन और बेकरार थे, क्योंकि सबको अंदाजा हो चुका था कि वो वक्त ज्यादा दूर नहीं जब आपका मुबारक वजूद ज़ाहरी उनके सामने न रहेगा और फिर क़यामत तक कोई भी जनाब रसूल अल्लाह के रूहे ज़ेबा की ज़ियारत करने का शर्फ हासिल न कर सकेगा। आपके विसाल के बाद जो जुदाई आने वाली है वो जुदाई रोज़े महशर से पहले खत्म न हो सकेगी। ऐलान के मुताबिक कुछ ही देर बाद जनाब रसूल खुदा हजरत अली अलैहिस्सलाम और हजरत अब्बास का सहारा लेकर मस्जिद में तशरीफ ले आए। इस वक्त रसूल अकरम की हालत ये थी कि शिद्दत बुखार से आपका चेहरा मुबारक सुर्ख हुआ जा रहा था। अगरचे नकाहत और कमजोरी की वजह से आपको गुफ्तगू करने में दुश्वारी पेश आ रही थी, मगर इसके बावजूद आपने सर उठाकर सहाबा किराम की तरफ देखा और फरमाया, ए मेरे साथियों, अल्लाह ने आज तक जिसे भी पैदा किया उसे एक दिन मरना जरूर है। जो इस दुनिया में आया उसे एक दिन वापस जरूर जाना है। ये कानून फितरत भी है और अल्लाह का हुक्म भी। इसी कानून के तहत तुम्हारी इस दुनिया से मेरी रवानगी का वक्त बहुत करीब आ गया है। मैं जाने से पहले अपने तमाम तर मामलात को समेट लेना चाहता हूँ। सो तुमसे कहता हूँ कि अगर तुम में से किसी का कोई हक मुझ पर बाकी हो तो मैं आज मौजूद हूँ, वो मुझसे आज ही ले ले। मैं नहीं चाहता कि मैं अपने रब से कयामत में इस हाल में मिलूं कि किसी शख्स का हक मुझ पर बाकी हो। ये सुनकर सहाबा किराम का दिल तड़प उठा। मस्जिद नबवी में आंसुओं का एक सैलाब बह पड़ा। आपके अहले बैत गिरिया कर रहे थे, सहाबा किराम रो रहे थे, लेकिन जुबानें खामोश थी कि अब हमारे आका हमारा साथ छोड़कर जा रहे हैं। आपने अपने असहाब की हालत देखकर कमाल रहमत से फरमाया कि या अय्युहन्नास, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि हर जानदार को मौत का मजा चखना है। मैं जिस मकसद के तहत इस दुनिया में आया था वो पूरा हो गया है। अब हम लोग कल कयामत में मिलेंगे। आप लोगों से यही कहना है कि अगर किसी ने मुझसे अपना कर्ज लेना हो या मुझ पर और कोई हक हो तो वो अभी मेरे पास आए और अपना हक मुझसे वसूल कर ले। इधर आपकी जबान से ये अल्फाज अदा हुए, उधर एक सहाबी अपनी जगह पर खड़े हो गए। रवायतों में उस सहाबी का नाम अकाशा बताया गया है। अकाशा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरा एक हक आप पर बाकी है, अगर आप इजाजत दें तो मैं अपना हक ले लूं। रसूल अल्लाह ने फरमाया, हाँ अकाशा, बताओ तुम्हारा मुझ पर क्या हक है। अकाशा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, आप जब जंगे ओहद के लिए तशरीफ ले जा रहे थे, दौराने सफर मैं आपकी सवारी के पीछे चल रहा था। आपने शायद अपनी सवारी को कोड़ा मारना चाहा, लेकिन आपका कोड़ा मेरी पीठ पर लग गया था। मैं इसका बदला लेना चाहता हूँ। आकाशा के ये अल्फाज सुनकर बहुत से साहबा बेकरारी के आलम में अपनी जगह से उठकर खड़े हो गए। इन खड़े होने वाले असहाब में हजरत अली अलैहिस्सलाम, हजरत अम्मार यासिर, हजरत उमर बिन खत्ताब, हजरत अबू जर गफ्फारी और दीगर कई अहम असहाब शामिल थे।
یہ سب آکاشا سے مخاطب ہوئے اور کہا اے آکاشا کیا تم نبی کریم سے بدلہ لوگے؟ کیا تم دیکھتے نہیں کہ آپ سخت بیمار ہیں؟ اگر بدلہ ہی لینا چاہتے ہو تو آؤ ہمیں کوڑا مار لو، لیکن نبی کریم سے بدلہ نہ لو۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا اے علی، اے عمار، اے ابو ذر، اے عمر، آکاشا کو بدلہ لینے دو، یہ اس کا حق ہے۔ اگر میں نے اس کا حق ادا نہ کیا تو اللہ کی بارگاہ میں کیا منہ دکھاؤں گا، اس لیے مجھے اس کا حق ادا کرنے دو۔ پھر آپ نے کوڑا منگوایا اور آکاشا کو اپنے پاس بلا کر اس کے ہاتھ میں کوڑا دیتے ہوئے فرمایا آکاشا گھبراؤ نہیں، بدلہ لینا تمہارا حق ہے، میں خوش ہوں کہ تم نے اسی دنیا میں مجھ سے اپنا بدلہ مانگ لیا، جلدی کرو اور اپنا بدلہ لے لو۔ یہ ایسا منظر تھا کہ کوئی بڑے سے بڑا حوصلہ رکھنے والا بھی برداشت نہ کر سکتا تھا۔ پوری مسجد میں لوگوں کی آہو بکا اور گریہوزاری کی صدائیں بلند ہو رہی تھیں۔ آکاشا نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دستے مبارک سے کوڑا لے لیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ، جس وقت آپ کا کوڑا میری کمر پر لگا تھا تب میری کمر ننگی تھی، مگر آپ نے اس وقت قمیض پہنی ہوئی ہے۔ آکاشا کے مطالبہ پر جناب رسول خدا نے اپنی قمیض مبارک اتار دی اور آکاشا سے فرمایا آکاشا میں نے اپنی قمیض بھی اتار دی ہے، آگے بڑھو اور مجھے اتنی ہی طاقت سے کوڑا مارو جتنی طاقت سے تمہیں لگا تھا، تاکہ میرا اور تمہارا حساب برابر ہو سکے۔ جس وقت آپ نے اپنی قمیض اتار کر آکاشا سے کوڑا مارنے کو کہا، آکاشا نے کوڑا تھام کر ابھی رسول اللہ کی جانب اپنے قدم بھی نہیں بڑھائے تھے کہ جناب حسن اور جناب حسین علیہ السلام کی چیخیں مسجد نبوی کی فضا میں گونجنے لگی۔ بھلا پیارے نانا کے پیارے حسن اور پیارے حسین یہ کس طرح برداشت کر سکتے تھے کہ ان کے جیتے جی کوئی ان کے نانا پاک کی کمرے مبارک پر کوڑا برسائے؟ یہی وجہ ہے کہ دونوں شہزادے فرط غم سے بے ہوش ہو گئے۔ غصے کی شدت سے حضرت علی کے پورے جسم کا خون آپ کے چہرہ پر جمع ہو گیا تھا۔ آپ نے آکاشا کو اشارہ کیا تو وہ رسول اللہ کی طرف بڑھے۔ بہت سے لوگوں نے آنکھیں بند کر لی کیونکہ یہ منظر دیکھنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ آکاشا رسول خدا کے قریب پہنچا، کوڑا ہاتھ سے پھینکا اور آپ کی کمر پر لگی ہوئی مہر نبوت کو بے تابانہ چوم لیا، پیچھے ہٹا اور کہنے لگا فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، آپ پر میرے ماں باپ قربان، میری کیا مجال کہ میں آپ کو کوڑا ماروں، میں تو یہ چاہتا تھا کہ آپ کی کمر مبارک پر لگی ہوئی مہر نبوت کو چوم کر جنت کا حقدار بن جاؤں۔ یہ سن کر رسول اللہ مسکرائے اور فرمایا آکاشا تم نے خود پر جنت واجب کر لی، اللہ کریم ہمیں اسی مہر نبوت کے صدقے جہنم کے عذاب سے دور کرے اور جنت میں جگہ دے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔